अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा एक टारगेट है वो ये है कि इंशाल्लाह कुछ मेहमान आने वाले हैं, एनिमल्स आने वाले हैं, बर्ड्स आने वाले हैं, जो सरप्राइज़ ही होगा। जब मैं वो लाऊंगा तो फिर मैं आपको इंशाल्लाह दिखाऊंगा। लेकिन उनके आने से पहले उनका जो केज है ना या उनका हट है, थोड़ा सा वो बनाने का ज़रूरी है, क्योंकि अभी मास्टर केज के लिए हमारे पास काफ़ी सामान ऊपर पड़ा हुआ है और साथ एक घर की कंस्ट्रक्शन चल रही है, जिसकी वजह से काम थोड़ा डिले हो गया है। तो आज मैं बनाऊंगा इंशाल्लाह एक हट नुमा पिंजरा। और हट नहीं होगी, देखेंगे। मेरे पास जो काफ़ी सारी लकड़ियाँ पड़ी हैं, मैं उसको यूटिलाइज़ करूँगा। तो अभी हमायल कहाँ गया? हमायल का ये कैमरा है, ये आपको शायद नज़र आ रहा हो। आज इससे भी थोड़ा शूट करके देखेंगे कि इसका रिज़ल्ट कैसा रहता है। और हम मिस कर रहे हैं अब्दुल रहमान को और गुफरान को, वो दोनों अपनी नानी की तरफ गए हुए हैं। तो चलें, इंशाल्लाह जब वो आएंगे बड़े हैप्पी होंगे कि नया खुड्डा बन गया एक। अभी ये जो आप सामने ऊपर जितना भी सामान माल मवाद देख रहे हैं ना, ये काफ़ी सारा मेरे पास लकड़ियाँ और लकड़ियों के ना ब्लॉक्स वगैरह पड़े हुए हैं। ये क्रेट नहीं, ये नहीं, इनके नीचे काफ़ी सारा सामान है। और वो अंदर देख रहे हैं मैंने जो शीट डाल के ढका हुआ है, ये भी बड़े प्यारी वो एक चपटियाँ हैं मेरे पास। और अगर इनको यूटिलाइज़ करेंगे और ये बाहर जो पायलट ट्रक का जो एक पायलट पड़े हैं ना, पायलट लकड़ी के, इसकी हम छत बनाएंगे और काम शुरू करते हैं। पहले ही उतारते हैं। माइल चढ़ जाओ ऊपर। ये कुछ लकड़ियाँ और फट्टे निकाले हैं, ये देखिए, ये से ब्लॉक्स हैं। इतनी हाइट का भी बन गया ना हमारा, तो बड़ा बेस्ट रहेगा। माइल ठीक है? इतनी हाइट ठीक है। चलो, नीचे से पड़ा हुआ कहीं? नीचे से देखा या मेरा बेटा थोड़ा आगे, थोड़ा मेजरमेंट्स कर ली हैं। अब अल्लाह का नाम लेके कटिंग करते हैं, देखते हैं क्या बनता है। क्योंकि कारीगर तो हैं नहीं हम, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करते हैं हर काम कर लें, क्योंकि हर औजार है। उम्मीद तो है। अब ये कटर है, इससे पहले कटिंग करते हैं सारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चार हमारे पास पिलर बन गए। ये कील है, कील खाने की चीज़ नहीं है। ये कील मैं निकाल रहा हूँ, समझ रहे कि खाने के लिए निकालने लगे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए हमारा चौकटा खड़ा हो गया है। माइल बस अब एक बेस बना रहा है, कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा इंशाल्लाह। बड़ा प्यारा पिंजरा बनाएंगे हम। अभी 10 बज गए तकरीबन। हमें बीच में हमने ब्रेकफास्ट की ब्रेक ली थी और उसके बाद फिर दोबारा शुरू हो गए। 10 बज गए। बहरहाल काम जारी है। दुआ कीजिए इंशाल्लाह हम कामयाब हों।
ہمارا چوکٹا کمپلیٹ ہو گیا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اور کافی مضبوط بھی ہو گیا ہے. ادھر دکھاؤ میں ذرا. اب سب سے پہلے فرش لگوانا ہے. فرش کمپلیٹ ہو جائے گا نا، پھر ہم اس کی باقی سائڈوں کو دیکھیں گے. جہاں جالی لگنی ہوگی نا، جالی بھی لگا دیں گے. ٹھیک ہے. لے جی، ہمارا فرش بھی لگ گیا، ہماری چھت بھی بن گئی، ہمارے یعنی کہ جو پلر بھی کھڑے ہو گئے. اب اس کی والز اور ہو سکتا ہے جالی بھی ایک جگہ لگانی پڑ جائے. باقی بہت مضبوط بن گیا یہ. ہم دونوں بیچ میں بڑے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس میں جو جانور آئے گا نا، وہ سرپرائز ہے، تو انشاءاللہ وہ بڑا ہیپی رہے گا. کہاں سے اٹھاؤ گے؟ ادھر سے سائڈوں سے. ناظرین، ہم نے نیا جانور لے لیا ہے. آپ کو کہا تھا نا ایک سرپرائز ہے، تو آئیں آپ کو اب دکھاتے ہیں. چونکنا نہیں آپ نے. مائل اس سائڈ سے لائیں ذرا، میں ڈور کھولوں گا ایک دم یہ پڑتا ہے بڑا برا تیرا، اور یہ بہت زہریلا جانور ہے. وہ دیکھیں، وہ چھپ کے بیٹھا ہوا ہے. ڈرا آگے. بڑا خطرناک جانور، چاکے دار تے مزیدار. آجا بھائی. کوئی چیز بناؤں اور ڈیمو نہ دوں، کوشش تو یہی ہوتی ہے. ڈیمو کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس کا ایکسپیریمنٹ ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں، اب اس طرح سے بھی کور ہو گیا، اس طرف سے فرنٹ بن گیا، اور اس طرح سے بھی پھٹیاں مضبوط لگ گئیں، اور چٹخنی بھی لگ گئی ہے. یہ دیکھیں، اور یہ کنڈی لگ گئی، اور یہ دیکھیں، اندر ہی رہو، اندر ہی رہو. یہ مرغیاں اندر. ٹھیک ہے، ادھر سے بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. اور جو پیچھے انشاءاللہ جالی لگائیں گے، لیکن فی الحال دیوار نے کور کر لیا. ناظرین، یہ تھا آج کا میرا ولاگ. بہت تھک چکے ہیں، صبح 8 بجے کے لگے ہوئے ہیں، اور آلموسٹ کمپلیٹ تو ہو گیا تھا، لیکن اس کے بعد کچھ اور مزید ایکٹیویٹیز میں ذرا بیزی رہے. تو آج میں نے اس کی چمپی بھی کی، اس کی مساج بھی کی، اور عبدالرحمان اور غفران بھی آ گئے تھے نانی کے گھر سے. تو پھر ہم نے کچھ کھانے پینے کے اہتمام وغیرہ کیا، یعنی کہ گھر میں ہی ذرا جو گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں وہ کرتے رہے. جو نیا ہم نے کھڈا یا دڑبا یا کیج، جو بھی آپ کہتے ہیں، وہ بنایا نا. انشاءاللہ کل میں، ماہد علی اور غفران اور حمائل بتاتا جاؤں. وہاں پہ ایک میرے دوست ہیں، ان کا ایک فارم ہاؤس ہے، تو وہاں کا ایک وزٹ ہے، اور سنا ہے، دیکھا نہیں ویسے میں نے پہلے کبھی. تو وہاں سے اگر کوئی مجھے اچھی چیز لگی جو میرے دل کو بھائی، تو میں انشاءاللہ ضرور لاؤں گا، اور وہ اس کیج میں رکھوں گا. مائنڈ تو وہیں جا کے بناؤں گا. تو اب مجھے دیجیے اجازت.
اللہ حافظ. اللہ حافظ.